जनाब उवैस रब्बानी साहब ذاتی طور पर किस मसलक को फॉलो करते हैं? एक बात याद रखिएगा यासर सर, मैंने कभी इस पर बात नहीं की, आज आपके प्रोग्राम में जी करना जी चाहता बिल्कुल। हूं। मसलक की कैद में खुद को बंद नहीं पाता। इंजीनियर भी तो यही कहते हैं। इसी बात से तुम्हें मुतासिर था उनकी। कुछ लोग आपको अहले तशय्युअ से जोड़ते हैं, तो सच्चाई है उन लोगों की बात में? अगर मैं कोई मसलक रखता भी हूँ, यही बात उन्होंने मैशर में आके अल्लाह के सामने करनी है। आप नहीं हैं? अगर मसलक की छाप के नुकसानात ज्यादा हैं। पूरे कुछ आपकी ज़ाती गुफ्तगू से, कुछ प्रोग्राम से, कुछ चैनल्स पर आपकी टॉकिंग से इस तरह की बात करते हैं, तो आपको सुन्नी कह सकता हूँ मैं कहता हूँ आप मुझे ना कहें सुन्नी। उवैस रब्बानी शिया है लेकिन वो छुपाते हैं। देखिए, क्या शिया होना या सुन्नी होना या बरेलवी या देवबंदी होना ऐब है? कि अगर कोई किसी मसलक या फिरके को फॉलो करता भी है और उसको छुपाता है, तो ये तो हक पर ना होने की दलील हो गई ना, कि उसको छुपाया जा रहा है। यानी अगर आप जो हैं तो वो बता दें कि मैं ये हूँ। मैं तो कह रहा हूँ कि मैं इन चारों में से कोई होता भी तो कभी भी नहीं बताता। अबू बकर, उमर, उस्मान की मोहब्बत की वजह से कोई सुन्नी कहता है, मेरे लिए खुशी की बात है ये। जनाब उवैस रब्बानी साहब ज़ाती तौर पर किस मसलक को फॉलो करते हैं? मैंने अभी आपसे अर्ज की कि मसलक की कैद में खुद को बंद नहीं पाता। अच्छा, यानी मैं माजरत के साथ ये सोचता हूँ कि इंजीनियर भी तो यही कहते हैं। इसी बात से तुम्हें मुतासिर था उनकी। ठीक है, मैं उनकी इसी बात से मुतासिर था कि जैसा मैं सोच रहा हूँ ये वैसा सोच रहे हैं। ठीक है, मसलक की छाप ना लगाएं। मसलक की छाप के नुकसानात ज्यादा हैं। सही। हम महदूद हो ज़ाती तौर पर बता रहा हूँ। और फिर भी आप देखें कि अल्लाह का बड़ा शुक्र है, अगर मैं कोई मसलक रखता भी हूँ, पहले तो मैंने कहा कि मैं मसलक का कायल नहीं हूँ। ठीक है, मैं हमेशा अपने लिए मुसलमान कहलाना फख्र महसूस करता हूँ, सिवाय किसी और मसलकी नाम से। ठीक है, मगर अगर मैं कोई मसलक भी रखता हूँ, सेकंड ऑप्शन पे आता है, तो ये मेरा हुस्न किरदार हुआ ना, हुस्न सहाफत हुआ ना, कि मैंने आज तक उसको एक्सपोज नहीं किया और आज तक ये नहीं कहा कि मैं ये मसलक का हूँ इसलिए मैं ये इस साइड लेके खड़ा हूँगा। ठीक है। अगर ये हो भी तो कुछ लोग आपको अहले तशय्युअ से जोड़ते हैं, तो सच्चाई है उन लोगों की बात में? अगर वो ऐसा जोड़ते हैं तो मैं उनसे ये दरख्वास्त करूंगा कि रोज़े क़यामत यही बात उन्होंने मैशर में आके अल्लाह के सामने करनी है। आप नहीं हैं? अगर उनकी जुर्रत है तो जी, मैं उनके सामने कह रहा हूं ना। ठीक है, कि ये बात वो मैशर में आके करें। आज मुझे वादा दें कि वो ये कह सकते हैं कि ये फला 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 है। दुनिया तो दारुल इम्तिहान है ना, कह रहे हैं वो दुनिया में। दारुल इम्तिहान का नतीजा भी होगा ना कोई जी, तो मालिक यौमुद्दीन के सामने भी आना है। ठीक है, तो वो ये पूरे कुछ आपकी ज़ाती गुफ्तगू से, कुछ प्रोग्राम से, कुछ चैनल्स पर आपकी टॉकिंग से इस तरह की बात करते हैं। ये है मसला। इमाम ऐसा है वैसे? इमाम अबू हनीफा की ज़ाती गुफ्तगू से, उनके कलाम से, इमाम शाफी की गुफ्तगू से, उनके कलाम से लोगों ने बताया कि वो इस मसलक के। वाह वाह। और मैं उनको ये कहना चाहता हूं कि आपका मसलक का मामला, ये जो जजमेंट है, ये बहुत शॉर्ट है। एक बात याद रखिएगा यासर सर, मैंने कभी इस पर बात नहीं की, आज आपके प्रोग्राम में जी जी बिल्कुल, और मैं चाहता हूं आप करें। सीरियसली, ये वैसे मैं जनरल बात कर रहा हूं जी। एक चीज है, एक माशरती बुराई जिसे हमें खत्म करना पड़ेगा। ठीक है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का वाक़या है। एक शख्स हाथ से कत्ल हो गया। ठीक, उसने आखिरी वक्त में कलमा पढ़ा, हाँ, और उसी वक्त कत्ल हो गया, मगर आपने उसका कत्ल किया। जी। हुजूर सरवर कौनैन फ़ख्र मौजूदात मकसूद कायनात के सामने ही माजरा आया। आपने इसके ऊपर सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, इसलिए कि क्या आपने उसका सीना चीर के देखा था? अल्लाह अकबर। हमेशा फतवा लगता है जाहिर के ऊपर। ठीक है, कोई कुफर करेगा, जाहिर किया है, फतवा लगेगा। तो आपको सुन्नी कह सकता हूं मैं कहता हूं आप मुझे ना कहें सुन्नी। अच्छा, सुन्नी नहीं कहूं? मैं कहता हूं कि जब मुझे अल्लाह मुसलमान कहलवाना चाहता है तो मुझे वो कहें ना आप। जी, नहीं, एक पहचान तो है ना बाबा, ये पहचान आप मुझे दे रहे हैं, मैं कबूल करता हूं। अच्छा, कोई मुझे शिया कह के दे, मैं कबूल कर लेता हूं। कोई मुझे फला कह के कहे, मैं कबूल कर लेता हूं। मैं पहचान वो रखता हूं जो मैं बताऊंगा। ठीक है। अमूमन आपने मेरे ख्याल से आपने चंद अरसे पहले मदर्स डे पर मेरे ख्याल से अपनी वालिदा के साथ, अगर आप चाहें मैं सवाल कर सकता हूं? जी बिल्कुल कर। एक तस्वीर शेयर की जिस पर ज़ाहिरी तौर पर जो उन्होंने एक बुर्का ओढ़ा हुआ था, और आपकी वालिदा हमारी वालिदा है ज़ाहिर है, और सबकी वालिदाएं जो है वो ज़ाहिर है सबके लिए एक मकाम रखती हैं, और सबके अपनी वालिदा की नज़र से लोग देखते हैं हर किसी की वालिदा को। तो उन्होंने जो एक बुर्का ओढ़ा हुआ था, वो ज़ाहिरी तौर पर जैसे अहले तशय्युअ के यहाँ एक बुर्का होता है वो ओढ़ा था, और उस पर लोगों ने कमेंट्स किए थे बाकायदा कि देखो ये अब पता चला उवैस भाई जो है वो उवैस रब्बानी शिया है लेकिन वो छुपाते हैं। माशाल्लाह।
نہیں اگر کچھ ہے تو چھپانے کی کیا ضرورت ہے پہلی نہیں میں کہتا ہوں یہ تو میں بتاؤں کہ دیکھیں اگر کوئی کسی معیار دیکھیں آپ. ویسے بھائی صرف سوال آخری ایک لائن میں مکمل کرتا ہوں کہ اگر کوئی کسی مسلک یا فرقے کو فالو کرتا بھی ہے اور اس کو چھپاتا ہے تو یہ تو حق پر نہ ہونے کی دلیل ہو گئی نا کہ اس کو چھپایا جا رہا ہے. یعنی اگر آپ جو ہیں تو وہ بتا دیں کہ میں یہ ہوں. میری والدہ حضور پروردگار شفقت کا سایہ ان پہ برقرار رکھے آمین. کہ لباس ہمیشہ آپ پر سایہ سلامت رہے ان کا. آمین. ان کے برقع پہننے کے انداز سے جی لوگ مسلک کا تعین فرمائیں تو میں ایسی سوچ نظر کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ہمارے یہاں اب مسلکی سرٹیفکیٹ اس بنیاد پہ دیے جائیں گے یعنی وہ جو مسلمان ہوا کرتے تھے ان کی نشانی ہوا کرتی تھی کہ پردہ کرنے والی عورتیں. قرآن نے پردے کا حکم دیا, مومن مومن مرد اور مومن عورتوں کے لیے یہ حکم ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہ بھی تو ایک برقع نہیں ہے نا کہ گلوز موزے پہن کر آپ نکلے, یہ کہاں سے ثابت ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اب مسلکی سرٹیفکیٹ فرقے کے سرٹیفکیٹ کس بنیاد پہ ملیں گے؟ پہلے ملتے تھے کہ جی آپ نے پہلے بات کی کہ اہل بیت کی شان بیان کر رہا ہے تو سائڈ لگا دو. اب یہ لیول ہو گیا ہے کہ والدہ کے ملبوسات کے اوپر آپ کو ایک سرٹیفکیٹ ملے گا. تو میں پہلے سے کہہ دوں نا کہ بھائی یہ سرٹیفکیٹ آپ نے مجھے دی ہے, تھینک یو سو مچ, میں اس کو قبول کر لیتا ہوں. یہی کہہ سکتا ہوں. اگر یہ اللہ کے رسول نے آپ کو حق دیا ہے تو آپ کیے جائیں, اور اگر اللہ کے رسول نے آپ کو پابند کیا ہے کہ بیٹا ظاہر میں جو کرے نا اس کے اوپر فتویٰ لگتا ہے, باطن پہ نہیں لگتا. بس ایک لائن میں اس کا جواب دے دیں بھائی. جی جی میری بات تو پوری ہونے دیں. ظاہر کے اوپر فتویٰ لگے گا. دیکھیں کیا شیعہ ہونا یا سنی ہونا یا بریلوی یا دیوبندی ہونا عیب ہے؟ ہرگز نہیں. تو میں کہہ رہا ہوں بتا دینا. میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں جی, اگر یہ سب چیزیں ہونا عیب ہوتی تو چھپائی جاتی. ٹھیک ہے. یعنی اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ سب چیزیں ہر کسی کا رائٹ ہے جی تو ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ میں ان چاروں میں سے کوئی ہوتا بھی تو کبھی بھی نہیں بتاتا. کیوں؟ آپ کے چاہنے والوں کا ایک تانتا بندھا ہوا ہے, آپ کی فینس فالوئنگ ہے, ظاہر ہے لوگ جاننا چاہتے ہیں, لوگ جس کو فالو کرتے ہیں اس کی طرح بننا چاہتے ہیں, اس کے مسلک کو فالو کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جیسے اب انجینئر نے اگر ایک نیا فرقہ یا نیا مسلک لانچ کر دیا ہے تو اس کے چاہنے والے اس کو فالو کر کے اسی مسلک پہ چل رہے ہیں. اس مسلک سے مراد میرا اس کا طریقہ. تو جیسے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ماننے والے حنفی کہلاتے ہیں, شافعی مذہب کو ماننے والے شوافی کہلاتے ہیں. تو اگر کسی مذہب کو فالو کیا جا رہا ہے, یا میں پسند کرتا ہوں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو, بریلوی مسلک کو ظاہری طور پر فالو کرتے تھے, تو ظاہر ہے بہت سارے ایسے دیوبندی بھی ہوں گے جو ان کی محبت میں بریلوی ہو گئے ہوں گے. اس طرح شہنشاہ حسین نقوی صاحب ہیں جو اہل تشیع کو فالو کرتے ہیں, اور بہت سارے ان کے چاہنے والے ایسے سنی ہوں گے جو اہل تشیع ہو گئے ہوں گے. اسی طرح میں مختلف اگر نام لوں اور طارق جمیل صاحب ہیں, ایسے بہت سارے شیعہ حضرات ہوں گے جو ان کی محبت میں دیوبندی ہو گئے ہوں گے اور چلے 4 مہینے بھی لگا رہے ہوں گے, اور میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں. تو میں صرف مختصر سے یہ کہتا ہوں, اگر آپ کسی مسلک یا فرقے کو فالو کرتے ہیں بس ایک لائن میں, تو آپ مجھے صرف یہ بتا دیں کہ وہ لوگ کہاں جائیں, وہ کس کو فالو کریں؟ اللہ کے رسول کو فالو کریں. کیا یہ سوچ ہی چھوٹی ہے کہ میں یاسر سہروردی یا کسی انسان کو دیکھ کے اس کے مسلک اور مذہب کی طرف جاؤں. جی دیکھیے مذہب اور مسلک تو بہت چھوٹی چیز ہے, اصل چیز ہے دین. ٹھیک ہے, دین کو فالو کرنا ہے, دین اسلام ہے. تو کس کی سنت ہے؟ اللہ کے رسول کی سنت ہے, صحابہ کرام کی شخصیات ہیں, یہ آپ کے لیے رول ماڈل ہے. اور اہل بیت کی مودت مانگی ہے, قرآن نے حکم دیا ہے. جی, تو اگر کوئی میری اہل بیت کی محبت اور مودت کو دیکھ کے دنیا میں سرٹیفکیٹ دے رہا ہے, مجھے آپ شیعہ کہتی ہے تو آپ شیعہ ہیں. مجھے خوشی ہے کہ آپ مجھ پہ کوئی وہ سنی ہی نہیں ہے میرے نظر میں. ابوبکر عمر عثمان کی محبت کی وجہ سے کوئی سنی کہتا ہے, میرے لیے خوشی کی بات ہے یہ.